अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मेरा नाम खलील रहमान है। आज के व्लॉग में मैं कुछ तल्ख़ बातें करना चाह रहा हूँ। ऐसी बातें जो बदकिस्मती से इस वक्त हमारे मेन स्ट्रीम मीडिया में नज़र नहीं आ रही। हम लोग मेहमान नवाजी में इस हद तक आगे चले जाते हैं कि हम अपनी इज़्ज़त और गैरत को जो है दाव पर लगा देते हैं। आपने सुना होगा कि 2-4 दिन पहले फैज़ फेस्टिवल में, जो फैज़ अहमद फैज़ से मंसूब है, जावेद अख्तर साहब को इनवाइट किया गया था यहाँ लाहौर में, और उन्होंने अलहम्रा में बैठकर कुछ ऐसी बातें की हैं जिनकी वजह से हिंदुस्तान में तो उनकी वाह वाह हो रही है, मगर पाकिस्तानियों के दिल छलनी हो गए हैं। हम जो मेहमान नवाजी की जो अपनी एक रवायत है उसको बरकरार रखने के लिए इस हद तक आगे चले गए कि हमें अंदाज़ा ही नहीं हुआ कि वो शख्स हमारे ऊपर कैसे घिनौने वार कर रहा है और कैसे इल्ज़ाम लगा रहा है। मैं समझता हूँ कि ये सब लोग जो वहाँ पर मौजूद थे, जो ये सब बातें सुन रहे थे और उस पर तालियां पीट रहे थे, वो इंतहाई किस्म के बेगैरत लोग हैं। ना उन्हें वतन की इज़्ज़त का ख्याल है, ना उन्हें अपनी इज़्ज़त का ख्याल है, ना उन्हें उन कुर्बानियों का ख्याल है जो देखकर हमने इस मुल्क को हासिल किया है। वो सिर्फ़ और सिर्फ़ एहसास कमतरी में मुब्तला वो लोग हैं जो एक बड़े नाम को, जो जावेद अख्तर है, जो हिंदुस्तान से ताल्लुक़ रखता है, जिसका बॉलीवुड से ताल्लुक़ है, उसके कदमों में निछावर हो रहे थे और इस हद तक वहाँ गिरे लेटे हुए थे कि यकीन करें कि मुझ जैसा इंसान शर्मिंदा हो रहा था। वो सब देखकर कि हम जिन्हें इतनी इज़्ज़त देते हैं, अदील हाशमी साहब, फैज़ साहब की औलादें, वो फैज़ साहब के नाम की बरकत से आज तक खा पी रहे हैं। फैज़ फेस्टिवल होता है, लाखों लोगों को इनवाइट किया जाता है, लाखों लोग वहाँ पे जमा होते हैं और वाह वाह करते हैं। फैज़ साहब की कब्र वहीं वैसी पड़ी हुई है, वहाँ पर कोई नहीं जाता। फैज़ साहब की कब्र पर किसी ने फूल नहीं फेंके, कोई वहाँ फातिहा पढ़ने नहीं गया। फातिहा को तो शायद ये लोग मानते भी नहीं हैं, लेकिन कहने का मतलब ये है कि फैज़ से उनका कोई ताल्लुक़ नहीं है। उनका मतलब जो है वो वहाँ से ज़्यादा उसके नाम को इस्तेमाल करके जो कुछ समेटा जा सकता है उससे है। वो इस किस्म के बेगैरत लोग हैं कि उन्हें अंदाज़ा ही नहीं कि जावेद अख्तर नामी इंसान, जो एक थर्ड क्लास किस्म का राइटर है, शायर है, फ़िल्मी शायर है, उससे हज़ार गुना बेहतर लोग, बेहतर शायर हमारे मुल्क में मौजूद हैं। उन्हें कभी ये तौफ़ीक नहीं हुई कि उन्हें अपने पास बुलाएँ, उनके साथ बैठें, उनसे इस्तिफ़ादा करें, उनके गाने गाएँ। उन्हें कुछ अंदाज़ा नहीं, लेकिन वो बॉलीवुड के इश्क में ऐसे मुब्तला हैं। उन्हें लग रहा था कि जावेद अख्तर की टाँगों में अगर उन्हें जगह मिल गई तो शायद उन्हें बॉलीवुड में कोई जगह मिल जाएगी। इसलिए वो पागलों की तरह अंधाधुंध एक दूसरे पर सबकत ले जाने की कोशिश में वहाँ उसके कदमों में जमे हुए थे, और उन्हें अंदाज़ा भी नहीं है कि वो शख्स हमें दहशतगर्द बना गया है। वो शख्स हम पर ये एहसान लगा गया कि वो नुसरत फ़तेह अली खान को बुलाते थे, मेहदी हसन खान साहब को भाई मेहदी हसन खान को इसलिए बुलाते थे कि आपके पास उस जैसा आर्टिस्ट है ही नहीं, ना था ना है। नुसरत फ़तेह अली खान को आप नहीं बुलाते थे, पूरी दुनिया बुलाती थी। नुसरत फ़तेह अली खान को हॉलीवुड भी सुनता था, अंग्रेज़ भी सुनते थे। आपकी मजबूरी थी। आप लोग उसे इसलिए बुलाते थे क्योंकि आपको उसकी ज़रूरत थी। आप तो उसको अपने बिज़नेस के लिए बुलाते थे, आपको एहसान नहीं करते थे। ना आपने किसी आर्टिस्ट पर एहसान किया है। आपने कौन-सा राहत फ़तेह अली खान जैसा आर्टिस्ट पैदा किया है? हाँ, ये जो 2 नंबर किस्म के आर्टिस्ट आपके आस-पास इकट्ठे हो जाते हैं और अपने पैसे इन्वेस्ट करवा के वहाँ पर कोई किसी फ़िल्म में गाना गा लेते हैं या एक्टिंग कर लेते हैं, तो वो हम पर भी बोझ है। उनको आप ओबलाइज करके ये मत समझे कि आप पाकिस्तानी कौम पर एहसान कर रहे हैं। हमें आपके ऐसे एहसानात की ज़रूरत नहीं है। जावेद अख्तर साहब, आप एक इंतहाई कमज़ोर, एक घटिया इंसान हैं। अगर आप में ज़रा सी हिम्मत होती, आप में ज़रा सी भी गैरत होती, तो आप गुजरात में मोदी ने जो कुछ किया था, आप उस पर बात करते। आपने उस पर बात नहीं की। आप कश्मीर के लिए नहीं बोलते, कश्मीरियों के लिए नहीं बोलते, क्योंकि आप तो हिंदुस्तान में सेकंड क्लास किस्म के आप शहरी हैं। आपकी तो हैसियत ही कोई नहीं है। आपको तो लम्हा-लम्हा साबित करना पड़ता है कि आप हिंदुस्तानी हैं। आपने तो आम मुसलमानों वाला रखा हुआ है, वरना आपने तो कोई हद नहीं छोड़ी। आप तो हिंदुओं से बहुत आगे निकल गए हुए हैं। आप तो अल्लाह को नहीं मानते। ठीक है, नहीं माने, आपकी ज़रूरत भी नहीं कि आप जैसे लोग अल्लाह को माने, लेकिन आप तो इंसानियत के किसी भी मेयार पर पूरे नहीं उतरते कि आपने आज तक किसी मुसलमान की मौत पर कोई अफ़सोस का इज़हार नहीं किया। आपको मुंबई के हमले नज़र आए, आपको कुलभूषण यादव नज़र नहीं आया।
آپ کو یہ نہیں نظر آیا کہ کلبھوشن یادو نے بلوچستان میں کتنے پاکستانیوں کا خون کیا ہے؟ آپ نے ان کے لیے کیا آواز اٹھائی؟ آپ بہت بڑے انسانیت کے علم بردار ہیں۔ آپ ایک انتہائی جاہل، ایک گھٹیا انسان ہے، ایک ایسے انسان ہے جس سے یہ بھی خیال نہیں ہے کہ جب کسی کے گھر جاتے ہیں، جب کوئی مہمان نوازی کر رہا ہوتا ہے، جب آپ کسی کا نمک کھا رہے ہوتے ہیں، تو آپ نے اس کے ساتھ کیا رویہ، کیا برتاؤ رکھنا ہوتا ہے۔ آپ یہاں پر بیٹھ کر ہندوستانیوں کو خوش کر رہے تھے کیونکہ آپ نے واپس جانا تھا اور ان کو جا کر بتانا تھا، دیکھو بھائی، میرا نام جوید اختر ہے لیکن میں بڑا اچھا ہندوستانی ہوں، کیونکہ آپ کو ہندوستانی مانتے نہیں ہیں۔ آپ کو روز یہ ثابت کرنا پڑتا ہے۔ آپ میں ذرا سی غیرت ہوتی تو آپ ڈوب مرتے، آپ چلو بھر پانی میں ڈوب مرتے، آپ کہیں بھاگ جاتے جہاں آپ کی تھوڑی سی عزت ہوتی۔ آپ کو روز یہ نہ ثابت کرنا پڑتا پاکستان کو گالی نکال کے، پاکستانیوں کو گالی نکال کے کہ آپ ہندوستانی ہیں اور آپ اچھے ہندوستانی ہیں۔ آپ تو انتہائی بیہودہ انسان ہیں ہی، لیکن افسوس کی بات یہ ہے کہ ہمارے پاکستانی، وہ لوگ جنہیں ہم عزت دیتے ہیں، جنہیں ہم اپنا سٹار سمجھتے ہیں، جنہیں ہم قابل قدر سمجھتے ہیں، جنہیں ہم لاکھوں کروڑوں روپے دیتے ہیں، جنہیں ہم اپنے ایونٹس پہ، بڑے بڑے ایونٹس پہ سٹار بنا کے کھڑا کرتے ہیں، وہ بھی انتہائی گھٹیا اور انتہائی کم ظرف اور مطلبی قسم کے لوگ ہیں۔ وہ تو آپ کے تلوے چاٹنے کے لیے بھی تیار ہیں۔ انہیں آپ ایک گانا دے دیں، وہاں پہ آپ ایک فلم میں کام دے دیں تو وہ تو کچھ بھی کر لیں گے، وہ سب کچھ بھی کر لیں گے جن کا تصور کوئی ایک عام انسان نہیں کر سکتا۔ وہ آپ کے پاؤں بھی چاٹ لیں گے، لیکن وہ پاکستانی نہیں ہے، نہ وہ معیار ہے، نہ آپ ان کو دیکھ کر پاکستانیوں کو جج کریں کہ پاکستانی سارے ایسے ہیں۔ پاکستانی بہت غیرت مند لوگ ہیں، پاکستانی بہت غیرت مند قوم ہے۔ انہوں نے آپ کی عزت کی، آپ کو یہاں بلوایا۔ آپ اس قابل ہرگز نہیں تھے، آپ بالکل بھی نہیں تھے۔ آپ اینٹ اٹھائے پاکستان کی تو آپ سے اچھے شاعر ملتے ہیں، آپ سے ہزار گنا بہتر لوگ یہاں پر موجود ہیں، لیکن آپ کو عزت صرف اس لیے دی جاتی ہے کہ آپ ہندوستان سے آئے ہیں، کیونکہ یہاں پہ کچھ لوگ کمپلیکس کے مارے ہوئے ہیں، جو بیچارے اتنے کہ ان کو باہر کا کوئی بندہ مل جائے، کوئی عدیل ہاشمی ٹائپ آدمی جو کھڑے ہو کے آپ کے قصیدے پڑھ سکے، اس کو قصیدے پڑھنے کے لیے کوئی ہندوستانی چاہیے ہوتا ہے تو وہ آپ کو بلوا لیتا ہے اور آپ کے ساتھ بیٹھ جاتا ہے اور آپ کے قدموں میں اور آپ کو داد دینا شروع کر دیتا ہے جیسے آپ کوئی بہت بڑی چیز ہے۔ آپ کوئی بہت بڑی چیز نہیں ہے۔ آپ ایک انتہائی گھٹیا اور دو ٹکے کے انسان ہیں جس کو نہ اپنی عزت کا پاس ہے نہ کسی اور کی عزت کا پاس ہے۔ آج ہندوستانی میڈیا آپ کی تعریف کر رہا ہے اور آپ دل ہی دل میں بیٹھ کے خوش ہو رہے ہوں گے کہ یار اب تو شاید مجھے ہندوستانی مان لیا جائے گا، شاید اب تو آپ کو کوئی فلیٹ وہاں پہ مل جائے گا، کیونکہ آپ جیسوں کو تو وہاں پہ فلیٹ خریدنے کی بھی کیا کہتے ہیں کہ اجازت نہیں ہے، تو شاید اب آپ فلیٹ خرید سکے وہاں پہ کوئی، شاید آپ کے بچوں کا کوئی کیریئر بن سکے، لیکن آپ سچے انسان نہیں ہیں۔ اگر آپ سچے ہوتے، آپ ہندوستان میں جو مسلمانوں کے ساتھ مظالم ہوتے آپ ان پر آواز اٹھاتے، اس ہندوستان کی دہشت گردی پر آواز اٹھاتے جو وہ دہشت گردی پورے پاکستان میں کروا رہا ہے، جو بلوچستان میں اس نے کروائی ہے، جس طرح اس نے مکتی باہنی تحریک کی حمایت کر کے بنگلہ دیش میں دہشت گردی کروائی تھی۔ آپ میں ہمت نہیں ہے، نہ آپ بول سکتے ہیں، لیکن مجھے صرف اتنا بتا دیجئے گا کہ کیا اب آپ کو ہندوستان میں جگہ مل گئی؟ کیا اب آپ کو وہ عزت مل گئی؟ کیا اب آپ جب ہندوستان میں گھر سے باہر نکلیں گے تو آپ کو عزت کی نگاہ سے دیکھا جائے گا؟ کیونکہ اب تو آپ نے پاکستان اور پاکستانی کو گالی دے دی ہے، اور اگر ابھی بھی آپ کی عزت نہیں کی جائے گی تو آپ یہ سمجھ لیں کہ آپ عزت کے قابل ہی نہیں ہیں، آپ دو ٹکے کے انسان ہیں۔